नाज़रीन ग्रामी, तुर्की में शदीद जल्जले ने हजारों जानें निगल ली, जिस पर हर आंख अश्कबार है और हर इंसान दस्ते बद्दुआ है। यकीनन तुर्की की तारीख में ये खौफनाक जल्जला है, लेकिन जल्जले के बाद दुनिया भर में कई सवाल खड़े होना शुरू हो गए। दुनिया भर से लोग ये सवाल उठा रहे हैं कि यकदम से इतनी शिद्दत का जल्जला कैसे आ गया और फिर तुर्की के करीब तरीन ममालिक में शामिल इसराइल कैसे इस कदर खतरनाक जल्जले से महफूज रहा। ये सवालात आम लोग ही नहीं बल्कि माहिरीन भी उठा रहे हैं। माहिरीन का कहना है कि कहीं न कहीं इस जल्जले का ताल्लुक तुर्की की सियासत से जुड़ा हुआ है। पाकिस्तान समेत तुर्की और कई दीगर ममालिक में हार्प टेक्नोलॉजी के ट्रेंड्स चल रहे हैं। तुर्की में मौजूद लोग यही बातें कर रहे हैं कि ये कोई कुदरती आफत नहीं थी बल्कि एक मसनूई जल्जला था। बताया ये जा रहा है कि मगरबी ताकतों ने तुर्की और तैयब उर्दगान की सियासत से निमटने के लिए हार्प टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया है और तुर्की को मसनूई जल्जले के जरिए तबाह बर्बाद कर दिया है। तुर्की के अवाम तैयब उर्दगान से मुतालबा कर रहे हैं कि बस अब बहुत हो गया, आपने अब अमेरिका को जवाब देना है और अपने लोगों की जानों का हिसाब लेना है। दोस्तों, तैयब उर्दगान अमेरिका की आंखों में आंखें डालकर एक खतरनाक जंग लड़ रहा है। मुसलमान ममालिक के सरबराहान में तैयब उर्दगान वाहिद लीडर हैं जो अमेरिका को मुंह तोड़ जवाब देते हैं और किसी किस्म की कमजोरी का मुजाहरा नहीं करते। यही वजह है कि दुनिया भर से माहिरीन ये दावा कर रहे हैं कि ये जल्जला मगरबी ताकतों ने तैयब उर्दगान से निमटने के लिए तजर्बे के तौर पर तुर्की में शुरू किया है। कई लोग तो इस हवाले से बाकायदा सबूत भी दे रहे हैं। इस वक्त तुर्की के 10 शहरों में जल्जले के नतीजे में 1700 इमारतें जमीन बोस हो चुकी हैं। तुर्की समेत जॉर्डन, शाम और लबनान जैसे तमाम करीबी मुसलमान ममालिक में ये जल्जला आया है, लेकिन मगरिब के चहीते मुल्क इसराइल में कुछ भी नहीं हुआ। वहाँ जल्जले के मामूली असरात भी नमूदार नहीं हुए। ये कैसे मुमकिन है कि 7.9 शिद्दत के जल्जले से करीबी मुल्क इसराइल में कुछ भी ना हो? जल्जले से पहले लोगों ने जो रोशनी देखी वो किस चीज की थी? हार्प टेक्नोलॉजी किस तरह काम करती है? तैयब उर्दगान ने अमेरिका के किस मुतालबे को ठुकराया जो अमेरिका ने मसनूई जल्जले का सहारा लिया? तुर्की के वजीर ने अमेरिका को क्यों कहा कि अपने गंदे हाथ तुर्की से निकाल दो? अब तक तुर्की जल्जले में कितने लोगों की जानें जा चुकी हैं? नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको मगरिब की एक ऐसी टेक्नोलॉजी के हवाले से बताएंगे जिसके जरिए मसनूई तौर पर जल्जले लाए जाते हैं। इसके साथ ही आपको ये भी बताएंगे कि पाकिस्तान में 15 दिनों के बाद इसी शिद्दत के जल्जले की पेशगोई किसने की है और इसकी हकीकत क्या है। नाज़रीन ग्रामी, तुर्की समेत जॉर्डन, लबनान और शाम में गुज़श्ता रोज 7.9 शिद्दत के जल्जले ने तबाही फेर दी है। 10 शहरों में 1700 इमारतें जमीन में धंस गईं और बेशुमार लोग इसके मलबे तले फंस चुके हैं। इसके अलावा कई हजार लोग इस जल्जले के नतीजे में हलाक हो गए हैं, जबकि हजारों की तादाद में लोग जख्मी हैं। इस वक्त दुनिया भर में तुर्की के साथ यकजहती का इजहार किया जा रहा है और दुनिया भर से तुर्की के लिए इमदाद भेजी जा रही है, लेकिन तुर्की में मौजूद एक खास टेक्नोलॉजी का जिक्र करके ये दावा किया जा रहा है कि ये जल्जला कुदरती नहीं था, बल्कि मगरबी ममालिक ने मसनूई तौर पर तुर्की पर एक नए हथियार का इस्तेमाल किया है, जिसका मकसद आबादी को कम करना और तुर्की की सियासत से खेलना है। ताहाल ये मालूम नहीं हो सका कि ये दावे मबनी बर हकीकत हैं या नहीं, लेकिन जहां तक दावों के साथ सबूत का ताल्लुक है वो 100% दुरुस्त और हकीकत पर मबनी है। सबसे पहली बात तो ये कि तुर्की ने एक हफ्ते कबल ही नेटो फौज के फैलाव की मुखालफत की थी, जिस पर अमेरिका को शदीद तहफ़्फ़ुज़ात थे। इसी तरह तुर्की के एक वजीर ने बराह रास्त मीडिया पर आकर अमेरिका को कहा था कि तुम तुर्की से अपने गंदे हाथ निकाल दो। अमेरिका को नेटो के हवाले से तुर्की के इनकार और तुर्की के वजीर के बयान पर शदीद गुस्सा था और तुर्की को जवाब देने के लिए काफी सोच विचार कर रहा था। तुर्की की आवाम का कहना है कि इसके जवाब में अमेरिका ने तुर्की में मसनूई जल्जला पैदा किया ताकि दोबारा ऐसी कोई हरकत कोई मुसलमान मुल्क न कर सके। तुर्की की आवाम सदर तैयब उर्दगान से मुतालबा कर रहे हैं कि इन तमाम चीजों को देखा जाए और गहराई में जाकर तहकीकात कराई जाए। इसके अलावा तुर्की में जर्मनी, हॉलैंड और बरतानिया ने अपने कौंसलेट बंद कर दिए थे।
اور یہ الزام لگایا تھا کہ ترکی میں بڑے پیمانے پر دہشت گردی شروع ہونے جا رہی ہے، اس لیے قونصلیٹ بند کیے جا رہے ہیں۔ یہاں ماہرین کا کہنا ہے کہ شاید یہ ممالک اس منصوبے کے بارے میں جانتے تھے، اس لیے خود یہاں سے نکلنے کو ترجیح دی۔ دوستو، ایک لمحے کے لیے مان لیتے ہیں کہ یہ تمام دعوے محض دعوے ہی ہیں، لیکن اس حقیقت کو کوئی کیسے نظر انداز کر سکتا ہے کہ ترکی میں زلزلے سے قبل اور زلزلے کے دوران جو روشنی اور پراسرار بادل دیکھے گئے وہ کہاں سے آئے؟ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اپنی آنکھوں سے زلزلہ آنے سے قبل کوئی آگ یا روشنی دیکھی ہے۔ اتنی تیز روشنی کبھی بھی زلزلے کے وقت نمودار نہیں ہوتی، یہ کہاں سے آئی؟ اس کے ساتھ ہی لوگ بتا رہے ہیں کہ ایک ہفتہ قبل ترکی میں ایک پراسرار رنگ کا بادل نظر آیا تھا، جس کے بارے میں مغربی میڈیا نے فوری یہ پراپوگنڈا کیا کہ ترکی میں موسم کی خرابی کی وجہ سے بادل کا رنگ بدل گیا۔ لیکن آج ترکی کے لوگ اس بادل کو زلزلے سے جوڑ رہے ہیں اور دنیا سے سوال کر رہے ہیں کہ یہ کیسے اور کیوں ہوا تھا۔ یہ بھی حقیقت ہے کہ اگر لبنان، شام اور جارڈن میں زلزلہ آ سکتا ہے تو ان ممالک کے ہمسائے میں موجود اسرائیل کیسے اس زلزلے سے بچ سکتا ہے؟ یہ کچھ ایسے سوالات ہیں جن کے جوابات صرف ترکی کے عوام ہی نہیں بلکہ پوری دنیا مانگ رہی ہے۔ ہمارے ناظرین کو یاد ہوگا کہ 2005 میں پاکستان میں تاریخ کا خوفناک ترین زلزلہ آیا تھا اور اس کے ساتھ ہی 2010 میں شدید سیلاب نے تباہی پھیر دی تھی۔ ان دونوں سانحات کے بعد ملک بھر میں بیرون ممالک سے مغربی NGOs آئیں اور ملک میں دہشت گردی کو فروغ ملا۔ ہمارے ہاں کسی نے سوال نہیں کیا کہ یہ اچانک اتنی بڑی آفات کے بعد ہی دہشت گردی کیوں اور کیسے شروع ہوئی۔ ہم نے تب یہ تحقیقات کیوں نہیں کی کہ کیا اس میں بھی کوئی ہارپ ٹیکنالوجی استعمال ہوئی تھی یا یہ حقیقت میں قدرتی آفات تھی۔ دوستو، اسی طرح اب سوشل میڈیا پر ایک ٹی وی خبر شیئر کی جا رہی ہے جس میں بتایا جا رہا ہے کہ آنے والے 15 دنوں میں پاکستان میں بھی اسی شدت کا زلزلہ آ سکتا ہے۔ ویسے اگر سوچا جائے تو امریکہ کے ساتھ پاکستان اور ترکی کی تقریباً ایک ہی جیسی سیاست چل رہی ہے۔ یہاں عمران خان نے امریکہ کو آڑے ہاتھوں لیا ہوا ہے، جبکہ ترکی میں طیب اردگان امریکہ کو ناکوں چنے چبوا رہے ہیں۔ ممکنہ حد تک یہ دعوے سچ بھی ہو سکتے ہیں، لیکن اس حوالے سے دونوں ممالک کو ہاتھ ملا کر تحقیقات کرنا ہوگی، تبھی پوری دنیا کو حقیقت معلوم ہو سکے گی۔ پیارے ساتھیو، ہارپ ایک ایسی ٹیکنالوجی ہے جو مغربی ممالک نے مل کر تیار کی ہے، جو کسی بھی ملک میں زلزلے لانے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ اس کو بڑی تعداد میں لوگوں کو مارنے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے، جس میں موسم کی تبدیلی اور زمین کی حرکات کی فریکوینسی میں رد و بدل کیا جاتا ہے۔ جب یہ ٹیکنالوجی وجود میں آئی تو تب ہی دعویٰ کر دیا گیا تھا کہ یہ اتنی خوفناک ٹیکنالوجی ہے، یہ کسی بھی ملک میں زلزلے تک لا سکتی ہے۔ دنیا کے 1% امیر ترین لوگ ایک طویل عرصے سے دنیا کی آبادی کم کرنے کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں۔ اس کے لیے مختلف ہتھیار استعمال کیے جا رہے ہیں۔ ممکن ہے کہ ہارپ ٹیکنالوجی بھی اسی منصوبے کا ایک اہم حصہ ہو۔ ترکی میں لوگ اس حوالے سے مسلسل ٹرینڈ چلا رہے ہیں۔ پاکستانی عوام بھی ٹویٹر پر سوال کر رہے ہیں۔ مسلم امہ کو اس حوالے سے ایک ہونا پڑے گا اور امریکہ کے خلاف ایک زبردست محاذ قائم کرنا ہوگا، ورنہ مستقبل میں کوئی بھی مسلمان ملک سر اٹھا نہیں سکے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ترکی کی عوام کا حامی و ناصر ہو، آمین ثم آمین۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اس حوالے سے آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے کمنٹ کر کے ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔